खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात का मैदान सज गया। PTI के एक उम्मीदवार के दस्तबरदार न होने की वजह से बिला मुकाबला इंतखाब न हो सका। सेनेट की 11 खाली नशिस्तों पर पोलिंग जारी। जिरगा हॉल में पोलिंग दोपहर 4 बजे तक जारी रहेगी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ऐवान में मौजूद। पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर अहमद करीम कुंडी अपनी 5 नशिस्तों के दिफा के लिए पूरी यकीन। सूबाई असम्बली के 145 अरकान वोट कास्ट करेंगे। 7 जनरल, 2 खवातीन और 2 टेक्नोक्रेट नशिस्तों पर उम्मीदवार मैदान में। जनरल नशिस्त पर कामयाबी के लिए उम्मीदवार को 19, खवातीन की नशिस्त के लिए 49 वोट दरकार। हर रुकने असम्बली 3 वोट कास्ट करेगा। मखसूस नशिस्तों पर हल्फ के मामले पर अली अमीन गंडापुर और फैसल करीम कुंडी में ठन गई। गवर्नर हाउस में हल्फ बर्दारी पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दी गई। स्पीकर KP असम्बली बाबर सलीम सवाती ने भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिख दिया। कहा, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की गवर्नर को हिदायत आईनी इख्तियारात से तजावुज है। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने गवर्नर हाउस में हल्फ को आइन की खिलाफ वर्जी करार देते हुए चैलेंज करने का ऐलान किया था। PTI के 5 नाराज उम्मीदवारों में से 4 का सेनेट इंतखाबात से दस्तबरदारी का ऐलान। इरफान सलीम और आयशा बानो भी दस्तबरदार। दोनों से अली अमीन गंडापुर के मुज़ाकरात कामयाब। वकास औरकज़ई और इरशाद हुसैन पहले ही दस्तबरदार हो चुके। खुरम ज़ीशान ने दस्तबरदारी का ऐलान नहीं किया। अली अमीन गंडापुर का 4 उम्मीदवारों को खिराज तहसीन। PTI रहनुमा इरफान सलीम दस्तबरदारी को वीडियो रिकॉर्ड कराते हुए आप दीदा हो गए और कहा, बानी PTI का विजन लेकर आगे बढ़ूंगा। हम कदम से कदम मिलाएंगे, बानी PTI को रिहा कराएंगे। अली अमीन गंडापुर पर मुकम्मल एतमाद करते हैं। आयशा बानो बोली, हमारे लिए दस्तबरदारी का फैसला करना बहुत मुश्किल था। हमारी मज़ाहमत सीट की लालच के लिए नहीं थी, दस्तबरदार न होने का फैसला उसूल पर था। पंजाब असम्बली में सेनेट की एक नशिस्त के लिए पोलिंग का अमल जारी। नून लीग के हाफिज अब्दुल करीम, PTI के महर अब्दुल सत्तार उम्मीदवार, खदीजा सिद्दीकी और इजाज मिन्हास आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर मैदान में मौजूद। कामयाबी के लिए 185 वोट दरकार। हुकूमती उम्मीदवार को 261 जबकि अपोजिशन को 108 वोटों की हिमायत हासिल। 9 बजे शुरू होने वाली पोलिंग शाम 4 बजे तक जारी रहेगी। पंजाब से सेनेट की नशिस्त अलामा साजिद मीर के इंतकाल से खाली हुई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का विफाकी काबीना को तौहीन अदालत का शोकॉज नोटिस। जस्टिस सरदार इजाज हिसाक खान ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस में रिपोर्ट पेश न करने पर नोटिस जारी किया। रिमार्क्स दिए, फौजिया सिद्दीकी पाकिस्तान की बेटी हैं, इंसाफ को शिकस्त का सामना नहीं करने दूंगा। हाई कोर्ट की इज्जत बरकरार रखने के लिए अपनी जुडिशल पावर्स का इस्तेमाल करूंगा। जुमेरात को बताया गया कॉज लिस्ट जारी नहीं होगी। कॉज लिस्ट के लिए दरख्वास्त भी भिजवाई। चीफ जस्टिस को दस्तखत के लिए 30 सेकंड भी नहीं मिले। माजी में जजिस का रोस्टर मखसूस केसेस के फैसलों के लिए इस्तेमाल हो चुका। एक बार फिर एडमिनिस्ट्रेटिव पावर को जुडिशल पावर के लिए इस्तेमाल किया गया। छुट्टियों को ख़त्म होने के बाद पहले वर्किंग डे पर केस की आइंदा समाअत होगी। बलूचिस्तान में मियाँ बीवी के कत्ल में मुलविस 11 मुलजिम गिरफ्तार। कोयटा पुलिस का सातकजई हाउस पर भी छापा। सातकजई कबीले के सरबराह सरदार शेरबाज सातकजई को गिरफ्तार कर लिया। सरावान के सरदारों का गिरफ्तारी पर शदीद रद्द-ए-अमल। कहा, वाक़े को जवाज़ बनाकर कबीले के सरबराह की गिरफ्तारी दुरुस्त नहीं। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुट्टी का कहना है, रियासत मजलूम के साथ खड़ी है। तमाम मुलविस मुलजिमान को कैफिर किरदार तक पहुँचाया जाएगा। सियासी और आइनी मामलात पर शरीफ फैमिली की अहम बैठक। पंजाब काबीना में तोसी का फैसला। मरी में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और कायद नून लीग नवाज शरीफ की मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद। सैलाबी सूरत हाल, सूबे में अमन व अमान, महंगाई के खात्मे के लिए इक़दामात पर तबादला ख्याल। नवाज शरीफ ने कहा, सियासी, इंतज़ामी और आइनी मामलात में इत्तेहादियों की आरा को मुकद्दम रखा जाए। पंजाब काबीना में 10 नए वज़रा और मशीरों के इजाफे का फैसला। अक्सरियत जनूबी पंजाब से होगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार सरकारी दौरे पर न्यूयॉर्क पहुँच गए। इसहाक डार सलामती कौंसिल इजलास की सदारत करेंगे। नायब वज़ीर आज़म मशरिक़ वस्ता और फ़लस्तीन से मुतालिक सलामती कौंसिल मुबासे की सदारत भी करेंगे। इसहाक डार की अक़वाम मुत्तहिदा के आला हुकाम से मुलाकातें भी मुतवक्के।
ایرانی وزیر داخلہ کا وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ٹیلی فونک رابطہ، پاکستان میں سیلاب سے ہونے والے جانی نقصان پر اظہار افسوس۔ 26 جولائی کو ایرانی صدر کے دورہ پاکستان کے حوالے سے بھی گفتگو۔ سکندر مومنی نے کہا مشکل گھڑی میں پاکستانی حکومت اور عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، سیلاب متاثرین کی ہر طرح کی مدد کے لیے حاضر ہیں۔ محسن نقوی نے ایرانی ہم منصب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا صدر مسعود پزشکیان کے دورہ اسلام آباد کے منتظر ہیں۔ حافظ آباد میں مانسون بارشوں کی تباہ کاریاں، متعدد علاقوں میں بارشی پانی بدستور موجود۔ حکومت اور انتظامیہ کا کوئی نمائندہ متاثرین کی مدد کو نہ پہنچا۔ پنڈ دادن خان نے متعدد دیہات کے متاثرین سے بھی مشکلات دوچار۔ ساوال، جوتانا، روال، غریبال میں سیلابی ریلوں سے تباہی کے مناظر۔ واڑہ، پھپھرا اور سدوال ہزاروں کی آبادی بھی مشکلات کا شکار۔ سوڈی گجرگاؤں میں بھی تاحال جگہ جگہ پانی موجود۔ کشمور کے قریب دریائے سندھ میں پانی کی سطح بلند۔ گدو بیراج میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ، کچے کے 12 سے زائد دیہات زیر آب۔ کچے مکانات گرنے سے سینکڑوں افراد متاثر، کھڑی فصلیں بھی تباہ۔ سرائے عالمگیر میں 2 واقعات کے دوران 3 نوجوان ڈوب کر جاں بحق۔ 2 نوجوان جگو ہیڈ کے مقام پر نہر میں ڈوبے۔ 1 نوجوان دریائے جہلم میں نروال کے مقام پر ڈوبا۔ نہر میں ڈوبنے والے 11 سالہ علی شان اور 27 سالہ عبدالجبار کی نعشیں مل گئیں۔ 20 سالہ سلیمان کی تلاش جاری۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے بالائی حصوں میں مانسون بارشوں کا چوتھا سلسلہ جاری۔ آج سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ دیر، کالام، سوات، کوہستان اور کشمیر میں بارش کی پیشگوئی۔ پنجاب کے شہروں ناروال، سیالکوٹ اور گوجرانوالہ میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارشوں کی پیشگوئی۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق مانسون بارشوں کا چوتھا سلسلہ قدرے زیادہ طاقتور ہے۔ کراچی میں بھی مطلع جزوی ابر آلود، سندھ کے دیگر اضلاع میں ہلکی بارش کا امکان۔ پاکستان کا پانی بند کرنے کی دھمکی دینے والے بھارت میں کھلبلی مچ گئی۔ چین نے دنیا کے پہلے سپر ڈیم کی تعمیر شروع کر دی۔ وزیر اعظم لی چیونگ نے سنگ بنیاد رکھا۔ چین کا سپر ڈیم تبت میں دریائے یارلنگ سنگ پو پر تعمیر ہوگا۔ یہی دریا بھارت میں جا کر برہما پترا کہلاتا ہے۔ 3 گورج ڈیم سے 3 گنا زیادہ توانائی فراہم کرنے والے سپر ڈیم پر $167 ارب سے زائد لاگت آئے گی۔ ISPR سمر انٹرنشپ 2025 کا سفر کامیابی سے جاری۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی طلباء سے خصوصی گفتگو۔ سمر انٹرنشپ میں 150 سے زائد یونیورسٹیز اور تعلیمی اداروں کے 6,500 طلباء کی شرکت۔ طلباء نے کہا آپریشن بنیان المرصوص میں پاک افواج کا بھارت کو منہ توڑ جواب تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ نوجوان نسل کل بھی پاکستان کے ساتھ کھڑی تھی اور ہمیشہ ساتھ کھڑی رہے گی۔ پاک افواج پر ہمیں فخر ہے اور ہمیں اپنی افواج سے کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ ملک دشمن عناصر کی ناپاک کوشش کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ حمیرہ اصغر کیس میں اہم انکشافات سامنے آ گئے۔ اداکارہ کے موبائل فون کا لاسٹ سین 5 فروری 2025 تک نظر آ رہا تھا۔ حمیرہ اصغر کے اسٹائلسٹ دانش مقصود کا تہلکہ خیز بیان۔ 5 فروری کو گمشدگی کے حوالے سے پوسٹ شیئر کی۔ گمشدگی کی پوسٹ کے بعد سے ڈی پی غائب ہو گئی۔ پوسٹ کے بعد لاسٹ سین بھی نظر آنا بند ہو گیا۔ ڈی پی ہٹ جانا اور لاسٹ سین غائب ہونا موبائل استعمال کیے بغیر ممکن نہیں۔ ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کہتے ہیں دانش مقصود سے رابطہ کر لیا، اس حوالے سے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔